बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टी वी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 26 फरवरी 2022 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की ख़बरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टी वी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि आपको मिलेंगी यहाँ पर सऊदी अरब से रिलेटेड तमाम ऑथेंटिक ख़बरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम ख़बरें शामिल होने वाली हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली ख़बर के साथ। एक्सपो 2030 की मेज़बानी सेनेगाल ने सऊदी अरब की हमायत कर दी। सेनेगाल ने रियाद में एक्सपो 2030 की मेज़बानी से मुतल्लिक सऊदी अरब की दरख्वास्त की हमायत की है। SPA के मुताबिक सेनेगाल के सदर ने ऐवान सदारत डाकार में सऊदी मशीर ऐवान शाही अहमद कतान की मुलाकात के मौके पर हमायत का ऐलान किया। मशरकी रीजन में किंग फहद रोड की मेंटेनेंस मुतबादिल रास्ते क्या हैं? सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा कि मशरकी रीजन में आज हफ्ते से किंग फहद रोड की मेंटेनेंस शुरू होगी। अदर वेबसाइट के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने ट्विटर पर बयान में कहा कि अलशर्किया में वजारत मवासलात के ताउन से किंग फहद रोड की मेंटेनेंस का काम किया जा रहा है। ये काम शाही हॉल के चौराहे से लेकर अबू हदरिया रो तक होगा। आने जाने वाले दोनों ट्रैकों पर काम किया जाएगा। और बयान में कहा गया इस दौरान किंग फहद रोड दोनों तरफ से बंद रहेगा, जबकि रोड इस्तेमाल करने वालों के लिए मुतबादिल रास्ते का बंदोबस्त किया गया है। किंग फहद रोड के 20 किलोमीटर लंबे हिस्से की मेंटेनेंस की जा रही है। रोड की इस्तरकारी भी की जाएगी। सऊदी अरब का सबसे बड़ा वाटर थीम पार्क 2.5 साल में मुकम्मल होगा। अलसैफ इंजीनियरिंग कॉन्ट्रैक्टिंग के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर अल शरफ अल आमरिया ने अरब न्यूज़ को बताया कि सऊदी अरब के सबसे बड़े वाटर पार्क की तामीर अगले 2.5 सालों में मुकम्मल होगी। अल कुतिया इन्वेस्टमेंट कंपनी ने 2.8 बिलियन रियाल के कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड का ऐलान किया, जो इस इलाके का सबसे बड़ा इक्वा थीम पार्क भी होगा। अल कुतिया वाटर थीम पार्क अल कुतिया के अहम तफरीही मकामात में से एक होगा। कहा यह जा रहा है कि अल कुतिया मशरिक़ वस्ता का सबसे बड़ा तफरीही, सकाफती और फ़न जमीला का मरकज़ होगा। अल कुतिया वाटर थीम पार्क 2,52,000 मुरब्बा मीटर वो ज़मीन पर मुश्तमिल होगा और इसमें 22 तफरीही इदारे होंगे। एलएस ग्रुप के CEO कीस टेलर ने अरब न्यूज़ को इस किस्म के मंसूबों की फ्राहमी में अपनी कंपनी के तजर्बे के बारे में बताया। उन्होंने कहा हम यास वाटर वर्ल्ड अबू धाबी में शामिल रहे हैं, जो व्यू पूल्स और बहुत सी राइड्स के साथ एक शानदार वाटर पार्क भी है। इसके अलावा हम सी वर्ल्ड अबू धाबी प्रोजेक्ट में भी शामिल रहे हैं। उन्होंने कहा ज़मीन पर ऑपरेशन पहले ही वो प्लानिंग के मरहले पर शुरू हो चुके हैं। अगले मरहले में आगे बढ़ने से पहले ये 2 हफ्तों में ख़त्म हो जाएगा। हाइल रीजन में लूटमार और झगड़े में मुलव्वस शहरी गिरफ्तार। सऊदी अरब के हाइल रीजन की बका कमिश्नरी में पुलिस ने लूटमार, मारपीट और असलहे की नुमाइश करने वाले एक मुकामी शहरी को गिरफ्तार किया है। सरकारी खबरसा एजेंसी SPA के मुताबिक हाइल पुलिस के तर्जुमान ने बताया कि शहरी के कब्जे से नकदी अशिया और इसके अलावा और नशावर अशिया भी बरामद हुई हैं। पुलिस तर्जुमान ने बताया कि मुकामी शहरी को कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है। यूक्रेन से पाकिस्तानियों का इनखलाब, PIA 2 परवाज़ें भिजवाएगी। पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन PIA ने यूक्रेन में फंसे पाकिस्तानियों को वतन वापस लाने के लिए फ़ज़ाई ऑपरेशन की तैयारी कर ली। हफ्ते को PIA आज तर्जुमान ने एक बयान में कहा कि इतवार को 2 फ़्लाइट्स पाकिस्तान से पोलैंड के लिए रवाना होंगी, जिनके हवाले से तमाम ज़रूरी इंतजाम किए गए हैं। बयान के मुताबिक बड़े जहाज़ों को ऑपरेशन के लिए यूक्रेन की सरहद के करीब शहरों खुसूसन लबनन एयरपोर्ट पर उतारने के हवाले से इंतजाम नाकाफ़ी हैं, इसलिए फ़्लाइट्स मुमकिन तौर पर पोलैंड के दारकूमत वारसा पहुँचेंगी। तमाम फ़्लाइट्स उसकी हतमी रवानगी पाकिस्तानी शहरियों के पोलैंड पहुंचने के बाद होगी। बयान में यह भी बताया गया कि पाकिस्तानी सफारत खाना यूक्रेन में पाकिस्तानियों से रब्ता कर रहा है और उनको मालूमात फराहम कर रहा है। बयान के मुताबिक PIA इंतजामिया और वजारत खारजा पाकिस्तान के सफारती अमले के साथ मुकम्मल राब्ते में है। सऊदी अरब में आज कोरोना के केसेस में मज़ीद कमी। सऊदी अरब के कोरोना के केसेस आज फिर एक दफ़ा 1000 से कम सामने आए हैं। पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना के नए केसेस 537 रिपोर्ट हुए हैं और इसके साथ ही अब तक कोरोना के मजमूई केसेस की तादाद 7,43,742 तक पहुँच चुकी है। इसके अलावा अब तक 1085 पिछले 24 घंटों में मरीज़ शफायाब हुए हैं और टोटल शफायाबी पाने वालों की तादाद 7,21,473 हो गई है। एक अमवात वाक़ई हुई है। 8,994 टोटल अमवात हो चुकी हैं। क्रिटिकल केसेस 612 हैं और इसके अलावा 6,07,83,278 अब तक कोरोना वैक्सीन की मुकम्मल खुराकें वो दी जा चुकी हैं।
اتمنا اور توکلنا اپلیکیشن میں نئی سہولتوں کے اضافے کیے جا رہے ہیں۔ سعودی وزارت حج اور عمرہ نے عمرہ زائرین کے لیے نئی سہولتوں کا اضافہ کیا ہے۔ اس سہولت سے وہ لوگ بھی فائدہ کر سکتے ہیں جو عمرہ اجازت نامہ ایسے وقت میں حاصل کرنا چاہتے ہیں جب رش زیادہ نہ ہو۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق وزارت حج اور عمرہ کے مطابق اتمنا اور توکلنا اپلیکیشن کو اپ ڈیٹ کر دیا گیا ہے۔ اس کی بدولت عمرے کے امیدوار یہ جان سکتے ہیں کہ عمرہ اجازت نامہ کیا ایسے وقت میں جاری کیا جائے جب رش کم ہو۔ وزارت حج اور عمرہ نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ یہ نئی سہولت متعارف کرائی ہے۔ اس کی بدولت عمرے کا اجازت نامہ طلب کرتے وقت معلوم کیا جا سکتا ہے کہ مصروف ترین اوقات میں وہ رش سے کیسے بچا جائے۔ حائل میں اسٹرابری فیسٹیول کا انعقاد۔ حائل میں اسٹرابری فیسٹیول کا آغاز ہو چکا ہے جہاں مقامی مزارعین نے نئی پیداوار فروخت کرنے کے لیے اسٹال لگا دیے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق فیسٹیول وزارت زراعت کی نگرانی اور متعدد حکومتی اداروں کے تعاون سے کیا جا رہا ہے۔ فیسٹیول کا مقصد مقامی مزارعین کو مواقع فراہم کرنا اور ملک بھر میں حائل کی اہم پیداوار اسٹرابری کو متعارف کرانا ہے۔ یو اے ای میں 3 سال تک کرائے میں اضافے پر پابندی کا قانون۔ یو اے ای دبئی میں 3 سال تک کرائے میں اضافے پر پابندی کے قانون کا مسودہ دبئی میں غیر منقولہ پراپرٹی کے ادارے کے ڈائریکٹر نے بتایا کہ قانون کی تمام دفعات پر بحث ہو چکی ہے۔ الامارات الیوم کے مطابق سلطان بتی نے بتایا کہ نئے قانون کے مطابق مکان اور دکان کے مالک کو کرائے نامے پر دستخط کی تاریخ سے 3 سال مکمل ہونے سے پہلے اضافے کی اجازت نہیں۔ ادارے کے ڈائریکٹر کے مطابق نیا قانون تیار ہے، اس کے لیے لائحہ عمل کا نفاذ ہونے والا ہے۔ انہوں نے مزید کہا نئے قانون نے کرایہ دار اور مالک کے حقوق میں توازن وہ قائم کیا ہے۔ قانون کی کچھ دفعات کرایہ دار اور دیگر مالک کے حق میں ہیں۔ اگر کرایہ دار نے کرایہ ادا نہ کیا تو ایسی صورت میں مالک کو ایگزیکٹو جج سے رجوع کرنے کا حق بھی دیا گیا ہے۔ آزمائشی مدت کے دوران کارکن کا خروج نہائی کینسل نہیں ہوگا۔ جوازات۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ جوازات کا کہنا ہے کہ آزمائشی مدت کے دوران ابشر اعمال کے ذریعے کارکن کا خروج نہائی ویزا جاری کرنے کی سہولت دے دی گئی ہے۔ ماضی میں یہ کام جوازات کے دفتر سے کیا جاتا تھا۔ عربی روزنامے اوقات کے مطابق اس حوالے سے جوازات کا مزید کہنا تھا کہ اگر کسی کمپنی یا ادارے کی جانب سے آزمائشی مدت کے دوران اپنے کارکن کا فائنل ایگزٹ لگا دیا ہو تو اس صورت میں خروج نہائی کو منسوخ نہیں کیا جا سکتا۔ محکمہ پاسپورٹ کا کہنا ہے کہ کارکن کی آزمائشی مدت کے دوران آن لائن خروج نہائی فائنل ایگزٹ لگانے کی سہولت کمرشل شعبے کو حاصل ہے۔ محکمہ پاسپورٹ نے توجہ دلائی کہ کارکن کی آزمائشی مدت کے دوران اقامہ جاری کرانا ممکن نہیں۔ آزمائشی مدت مکمل ہونے کے بعد کارکن کا اقامہ جاری کیا جائے گا۔ واضح رہے سعودی محکمہ پاسپورٹ اور وزارت افرادی قوت کے قانون کے مطابق کارکن کی آزمائشی مدت کی پابندی آجر اور اجیر دونوں کے لیے مقرر ہے۔ اگر کارکن کام کی نوعیت، تنخواہ یا مراعات پر راضی نہ ہو تو اسے اختیار ہے کہ وہ اپنی ملازمت جاری رکھنے کے حوالے سے انکار کر دے۔ اسی طرح کفیل کو بھی یہ حق حاصل ہے کہ اگر کارکن سے مطمئن نہ ہو تو اسے جو تجرباتی مدت ہوتی ہے اسی کے اندر واپس کر دے۔ یاد رہے کہ تجرباتی مدت جب سعودی عرب آپ آتے ہیں تو پہلے آپ کے 90 دن جو ہوتے ہیں وہ آپ کا پروبیشن پیریڈ ہوتا ہے۔ 90 دن کے اندر اگر تو آپ کو اپنی جاب سے سیٹسفائی نہیں ہوتے تو آپ اپنے ایگریمنٹ کو کینسل کرتے ہوئے اپنے ملک جا سکتے ہیں، آپ کو کوئی بھی یہاں پر نہیں روک سکتا۔ اسی طرح اگر کفیل سے آپ سے سیٹسفائی نہیں ہوتا تو وہ بھی آپ کو اس عرصے کے دوران آپ کو واپس بھیج سکتا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔